बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाज़िर है और हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें। जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बिलाखिर इमरान खान ना सिर्फ घबरा गए, खौफज़दा भी हो गए। और वो कौन सा एक जनरल है, वैसे तो कहा जा रहा है कि वो 5 जर्नैल साहिबान से खौफज़दा हैं, लेकिन वो कौन सा एक जनरल है जिससे वो इंतहाई खौफज़दा है और जिसकी रिटायरमेंट की खातिर उन्होंने अब ये एक फीलर छोड़ा है कि जनरल कमर जावेद बाजवा को 5-6 महीने की तोसी दी जा सकती है। एक फीलर है। इस्लामाबाद और रावलपिंडी के ज़राए ये कहते हैं कि जनरल कमर जावेद बाजवा ने 2 टोक अल्फाज में हुकूमत को ये कह दिया है, यानी मुहज़्ज़ब अंदाज में, कि ना तो वो एक्सटेंशन के ख़्वाह हैं ना उनको पेशकश की जाए। एक से मुतअद्दिद मरतबा इसका इज़हार वो कर चुके हैं। गुज़श्ता रोज़ ही एक वफाकी वज़ीर ने इस्लामाबाद में ये फरमाया है कि जनाब जनरल कमर जावेद बाजवा की तरफ से हुकूमत को ये पैगाम मिल चुका है कि मुझे एक्सटेंशन दरकार नहीं, ना मैं इसका ख्वाहिशमंद हूँ और ना मुझे इसकी ज़रूरत है और ना मुझे आप पेशकश करें। बस मैं अब इज़्ज़त के साथ रिटायर होना चाहता हूँ और उसके बाद अपने पोते पोतियों के साथ खेलना चाहता हूँ। लेकिन जनरल कमर जावेद बाजवा को इमरान खान ने ये एक्सटेंशन देने की बात क्यों की कि अगर जनरल कमर जावेद बाजवा को एक्सटेंशन दी जाती है तो इस दौरान कम से कम 2 जर्नैल वो रिटायर हो जाएंगे और उनके नाम हैं जनरल आसिम मुनीर और जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा। जनरल आसिम मुनीर तो वाकई रिटायर हो जाएंगे। बिल्कुल उनकी 27 या 28 नवंबर है उनकी रिटायरमेंट की मुद्दत, और अगर पहले नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाता है उनका बतौर आर्मी चीफ तो फिर वो अगले 3 साल के लिए कंटिन्यू कर सकते हैं, वरना वो रिटायर हो जाएंगे। और यही वो जनरल साहब हैं जिनसे इमरान खान खौफज़दा हैं। अब क्यों खौफज़दा हैं? इससे पहले भी एक आध वीडियो में या 2 वीडियोज़ में मैं जिक्र कर चुका हूँ। उसकी वजह यह है कि जनरल आसिम मुनीर जब DGISI थे तो उन्होंने एक फ़ाइल इमरान खान की खिदमत में पेश की। ज़ाहिर है इमरान खान उनके बास थे। उन्होंने कहा कि जनाब आप अपने चारपाई के नीचे थोड़ी सी छड़ी या डांग घुमाएं। आपके घर के अंदर से कुछ ऐसे मामलात हैं जिसका आपको सियासी तौर पर बहुत नुकसान पहुंच रहा है, आपकी हुकूमत को नुकसान पहुंच रहा है कि आपके घरेलू मामलात ऐसे हैं कि मलिक रियाज से आपकी अहलिया बुशरा बेगम साहिबा वो डायरेक्ट हैं और उनसे तोहफे ताइफ का तकाजा करती हैं, उनसे मामलात की डीलिंग करती हैं। उनसे उन्होंने ऑलरेडी 1 या 2 हीरों के हार वसूल कर लिए हैं। मज़ीद फरमाइशें जारी हैं और फरमाइशों के एवज़ उनको काफ़ी ज़्यादा फेवर्स दिए जा रहे हैं। अब ISI के पास हर किस्म की, हर शख्स के बारे में उनके पास मालूमात है। पाकिस्तान का कोई ऐसा सियासतदान नहीं जिसके बारे में उनके पास फाइलें मौजूद ना हो, सबूत मौजूद ना हो, अच्छे के या बुरे काम जो भी हैं उनके पास। वो जिस तरह हमारे इधर कहते हैं मुनकर नकीर, उस तरह उनकी दस्तरस है। यानी किसी भी शख्स, पाकिस्तान में किसी भी शख्स के बारे में वो मालूमात हासिल करना चाहे तो 24 घंटे के अंदर उसका पूरा शजरा जो है वो दादा से लेकर और उसकी अपनी औलाद तक वो आपके सामने ले आते हैं। तो जब इमरान खान को ये सारी चीज़ें मालूम हुई तो उन्होंने उस वक्त तो उनको थैंक यू कहा, लेकिन बाद में उन्होंने अपनी बेगम साहिबा को बताया। बेगम साहिबा ने फिर वो गिले शिकवे किए। उसके बाद जनरल कमर जावेद बाजवा से इमरान खान ने शिकायत की जनरल आसिम नसीर की कि जनाब ये तो हमारी जड़ों में बैठ रहे हैं। तो हालांकि वो जड़ों में बैठना नहीं था, वो अपने एक फ़राइज़ मनसबी या फ़र्ज़ मनसबी निभा रहे थे। ये उनकी ड्यूटी का हिस्सा है कि अपने बास को मुतला रखें उनके इर्द गिर्द जो कुछ भी हो रहा है। यही नहीं और भी बहुत से मामलात होंगे, क्योंकि बनी गाला में और PM हाउस में जो कुछ भी हुआ, जो कुछ होता रहा है, आप और मैं उससे बाखबर नहीं रह सकते। लेकिन जिन अदारों का काम है खबरगिरी रखना, उनके इल्म में एक एक बात है, यथी
تو پھر جنرل قمر جاوید باجوہ کو بامر مجبوری، یہ بامر مجبوری عمران خان کی اس بات کو ماننا پڑا۔ جنرل عاصم منیر کو ISI کے عہدے سے ہٹا کر کور کمانڈر لگانا پڑا، اور اس کے بعد جنرل فیض حمید جو کہ نئے لیفٹیننٹ جنرل بنے تھے اور GHQ میں کسی عہدے پر تعینات تھے، ان کو ISI کا DG لگایا گیا، اور وہ بھی عمران خان کی خواہش پر۔ عمران خان کی خواہش تھی۔ اب اس کے بعد عمران خان کو یہ خدشہ ہے، خوف ہے، خطرہ ہے کہ جنرل عاصم منیر کے دل میں یہ بات تو ہوگی کہ جناب میں نے ان کے بھلے کے لیے، ایک وزیر اعظم کے بھلے کے لیے ان کو ایک بات کہی، اور انہوں نے میری شکایت میرے چیف سے کر دی، اور میرے چیف کو کہہ کر مجھے میرے عہدے سے 8 مہینے کے بعد ہٹا دیا گیا۔ یہ عمران خان کی سوچ ہو سکتی ہے، کیونکہ وہ خود انتقامی انسان ہے، تو ظاہر ہے وہ یہی سمجھتے ہوں گے کہ یہ عاصم منیر بھی آ کے ان کے خلاف کوئی انتقامی کارروائی کر سکتے ہیں۔ حالانکہ میں متعدد مرتبہ یہ کہہ چکا ہوں، آرمی چیف جو ہوتا ہے وہ ایک ادارے کا چیف ہوتا ہے، اور وہاں پر کولیکٹیو وزڈم کام کرتی ہے۔ فائنل ڈیسیجن آرمی چیف کا ضرور ہوتا ہے، لیکن اس پر بڑی برین سٹارمنگ جسے ہم کہتے ہیں، بڑے بڑے سیشنز ہوتے ہیں، فار اینڈ اگینسٹ چیزیں سامنے آتی ہیں، اس کا کنکلوژن نکالا جاتا ہے، پھر جو فیصلہ ہوتا ہے آرمی چیف کی جانب سے، اس کے سارے کور کمانڈرز، فارمیشن کمانڈرز، فرام ٹاپ ٹو باٹم، ہر شخص اس کا پابند ہوتا ہے، اور یہی آرمی کا ڈسپلن ہے، اور ایسا ہی ہونا چاہیے۔ حالانکہ گزشتہ 4-5-6 مہینوں میں اس ڈسپلن کو توڑنے کی متعدد مرتبہ کوشش کی گئی۔ اب یہ اندازہ کیجئے، ڈسپلن توڑنے سے بعد یاد آئی، اب آپ نے سنا ہے کہ وہ شہباز گل کا کوئی نام بھی لیتا ہے، عمران خان، فواد چودھری، اسد عمر، جو بھی لوگ پہلے آگ بگولا ہو رہے تھے، اب چونکہ ان کو پتہ ہے کہ جناب اب وہ چنگاری جو شہباز گل کی صورت میں لگی تھی وہ آگ بن چکی ہے، اور وہ آگ جو ہے وہ اب عمران خان کے ارد گرد شعلے بن کر دہک رہی ہے، لہذا اب شہباز گل کا کوئی نام نہیں لیتا۔ کیس چل رہے ہیں، ہو سکتا ہے وکیل پیش ہوں، مجھے تو اب یہ بھی یاد نہیں کہ ان کی اگلی پیشی کب ہے ضمانت کے حوالے سے۔ اب ان کی ضمانت بھی ہو جائے، کچھ بھی ہو جائے، وہ چیزیں اب اس طرح نہیں رہی، اس میں وہ شدت نہیں رہی جس شہباز گل کے لیے توہین عدالت کا کیس اپنے اوپر بنوا لیا، جس شہباز گل کے لیے ایک ریلی نکالی، آج اس شہباز گل کا نام آپ کی زبان پر نہیں آتا، کم از کم آپ کو سننے کو نہیں ملتا۔ تو یہ اصل صورتحال ہے کہ عمران خان یہ چاہتے ہیں کہ بالآخر جب جنرل قمر جاوید باجوہ کو ایکسٹینشن مل جائے، وہ جب 9 من تیل ہو جائے، پھر رادا ناچے گی اور ڈٹ کے ناچے گی، یعنی آئندہ انتخابات تک یا اس کے بعد تک 1 مہینے تک جنرل قمر جاوید باجوہ آرمی چیف رہیں، انتخابات ہوں، عمران خان ایک مرتبہ پھر 2/3 اکثریت کے ساتھ اسمبلی میں آئیں اور وزیر اعظم بنے، وزیر اعظم بننے کے بعد وہ نئے آرمی چیف کی تعیناتی کرے۔ لیکن خواب دیکھنے پر پابندی تو ہے نہیں، اور یہ وہی ہے کہ وہ کسی نے وہ سوچ رکھی ہوئی تھی، وہ دیکھ رہا تھا کہ ہاں جی یہ درخت ہے، اس پر اب پھول لگے ہیں سوچوں میں، اس پر اب پھل لگے گا، پھل پڑا ہوگا، اس کے بعد وہ پکے گا، پھر وہ گرے گا تو میں کھاؤں گا۔ ایسا سیاست میں ہوتا نہیں۔ بہرحال خواب دیکھنے پر کوئی پابندی نہیں، اصل صورتحال یہ ہے جو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کی۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔